अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आए रोज़ बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो मुख्तलिफ़ क्लिनिक्स का, मुख्तलिफ़ अस्पतालों का दौरा करते हैं, अपने टेस्ट कराते हैं, अपनी बीमारी को लेकर डॉक्टर्स के पास जाते हैं। मगर बड़ा बदकिस्मतिया कि वारियाह इस रिपोर्ट आए कि टेस्ट अगर हॉस्पिटल्स मज करान सह नेरान सह हावान फॉर एग्जाम्पल अगर इस हॉस्पिटल्स मज टेस्ट करो सो टेस्ट हावान मजे अख वैल्यू या रेफरेंस हावान सो अख चीज इथे कन अगर इस निबर करो टेस्ट सह हावान बदल वैल्यू। इसी अख अस निश आय आज कंप्लेंट अख युस बारामूला हॉस्पिटल रिलेटेड एसोसिएटेड हॉस्पिटल बारामूला। शाजिया जी गोडनेथी वन बह दोस्तों कि ये बहुत गलत बात है कि अगर कोई इंसान किसी हॉस्पिटल में जाके, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके टेस्ट कराता है तो वो टेस्ट कुछ और दिखाता है, लेकिन अगर वो दूसरी जगह टेस्ट कराते हैं, ऐसी बहुत सारी शिकायत आज तक आ गई, तो दूसरी जगह प्राइवेट क्लिनिक पे वो या तो इसमें मशीन्स का कसूर है या मशीन चलाने वाले का कसूर है। आखिरकार कसूरवार कौन है, वो सबसे बड़ी बात है। हमारे डॉक्टर साहबान बहुत अच्छा काम करते हैं, हमारा जो पैरामेडिक्स है बहुत अच्छा है, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि आक्शन बम्बर करें कि नंबर जो ईमानदारी हावे, नंबर 3 कि आपको ये जहन में होना चाहिए कि अगर आप किसी का टेस्ट इधर उधर करते हैं या जल्दबाजी में करते हैं तो ये किसी की जान का सवाल होता है, ये किसी की जिंदगी के साथ रिलेटेड होता है। तो आज हमारे पास आई है शाजिया जी, जिनका ताल्लुक बारामूला से है। गोडनेथी वन बह इहद मुताबिक निश ज टेस्ट इहद अख टेस्ट यमो करनोमुत ग्लूकोज टेस्ट करनोमुत यमो बारामूला हॉस्पिटल्स मज, ये अम रिजल्ट होमुत टेस्टन कि अमिस हसा ग्लूकोज लेवल 134। अम पत 15 मिनटन अंदर अंदर कोर ब्या टेस्ट नबर कन डायग्नोस्टिक सेंटरस पे, ये हावान सह वैल्यू यानी रिजल्ट हावान सह रैंडम ब्लड शुगर टेस्ट हावान 117। इतनी ज्यादा डिफरेंस आखिरकार कैसे हो सकती है? अमे मतलब को यह वरियान हस्पतालन मज वसित अगर इंसान गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में टेस्ट करना है सो आए अख रिजल्ट, अगर प्राइवेट हॉस्पिटल्स में टेस्ट करना है सो आए ब्याक रिजल्ट। शाहजा जी क्या दलील गई? अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली बस गई सुबह हॉस्पिटल में ऑर्थो डॉक्टरस हावन मे थोड़ा प्रॉब्लम खोरस हावन तो डॉक्टर वोन लिख में 2-3 टेस्ट दोपन अख करना यूरिक एसिड बे करना ब्लड शुगर टेस्ट। तो मैंने टेस्ट वहाँ सैंपल डाला उन्हीं के सेंटर में, वहाँ हो जीएमसी यहाँ जहाँ पर सैंपल डालते हैं। तो अब मैंने वेट किया तो जो ही मैंने रिपोर्ट ली तो मेरा शुगर लेवल वहाँ पर 234 दिखा रहा है। तो मैं डर गई, मैं इतना डर गई कि मतलब मेरी आंखों में ना मतलब बिल्कुल ये रोशनी ही जैसे चली गई। मैंने कहा देखो मेरी शुगर है ही नहीं, ये कैसे हो गया? तो मैंने मम्मी के हाथ पकड़ाए टेस्ट, मैंने कहा मम्मी आप ये रखो, मैं अभी जाके पहले रीचेक कराती हूँ। रीचेक कराती हूँ बाहर। तो वैसे ही दौड़ी मैं बाहर, तो जो ही मैंने टेस्ट वहाँ पर उन्होंने सैंपल लिया, पहले उन्होंने ग्लूकोमीटर से लिया टेस्ट मेरा, उसमें दिखाया मुझे 120। मैंने कहा चलो ठीक है इतना। फिर उन्होंने कहा कि आप वैसे टेस्ट कराना चाहेंगी, ब्लड लेंगे आपका? तो मैंने कहा हाँ वो भी कर लो, थोड़ा सेटिस्फाई हो जाऊंगी मैं। जो ही उन्होंने फिर लिया उसके 15 मिनट के बाद मुझे रिजल्ट आया 117 पॉइंट कुछ ऐसे दिखाया। कहा नहीं आपका नॉर्मल है। मैंने कहा फिर ये कैसे हो सकता है, इतना डिफरेंस कुछ? हाँ 15 मिनट में ही इतना ये कैसे हो गया? फिर मैं अंदर चली गई इनके सेंट्रल लैब में, वहाँ पर वो मुदस्सिर कोई है, उन्होंने चेक किया हुआ है मेरा ये टेस्ट। तो उनको मैंने बाहर बुलाया, कहा कि आप मुझे बोलिए मिस्टर वन में गोडनेथन यूता वेरिएशन कित कन दोपन हे 10.5 कोरमुत। मैंने कहा 10.5 कोरमुत, मगर 1.5 मा गई इसी कालस ड्रॉप, 15-20 मिनट में 150 ड्रॉप हो जाएगा। कहा नहीं होता है वो ये। मैंने कहा देखो आप मुझे बोलो मुझे करना क्या है? कहा उल्टा मुझे ये रीचेक करने के लिए मतलब उसके बदले मुझे बोल रहा है जाओ किसके पास जाना है, पीएम के पास जाना है, सीएम के पास जा, हम डरने वालों में ऐसे नहीं है, जाओ जो करना है वो करो। इवन कि वहाँ पर कुछ ऐसे भी लोग थे, उन्होंने उसको बोला
کہ آپ مستورات کے ساتھ ایسے بات نہیں کر سکتے. انہوں نے اتنا مس بہیو کیا میرے ساتھ, مطلب بہت ہی. ایون کہ میری مدر وہاں پر سُہ گئی بچور, یہ وہ ہینگ ہو گئی, کہا کہ یم چھا اتھے کن کران, دوپن یم کیا وچھن باقین پیشنٹن. بس یہی سوچو. پھر آپ نے پھر سے ہاسپٹل میں کرایا؟ انہوں نے کہا ہم ری چیک کریں گے. میں نے کہا نہیں بھائی ہو گیا. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیسے ہوا ہے, اتنا زیادہ ڈفرینس کیسے آ گیا؟ مجھے لگتا ہے یہ یم چھنا پنن کام پراپرلی کران کہین. یہ پراپر مجھے لگتا ہے وہاں گورنمنٹ ہاسپٹلز میں, گورنمنٹ ہاسپٹلز میں یہ اپنا کام اچھے سے نہیں کر رہے ہیں. یہ اچھے سے نہیں کر رہے ہیں. مطلب یہ آج میرے ساتھ ہوا, کل اور کسی کے ساتھ بھی ہوگا. اور اس سے اللہ بچائے اور پیشنٹ پریشان بھی ہو سکتا ہے. جب میں اتنی پریشان, نارمل انسان وزن کا آج پیشنٹ جس کو بیچارے وہ اس کو فار گرانٹڈ لے گا. ایک تو اور وہ تو ہارٹ اٹیک سے ہی مرے. ایون کہ میری حالت خراب ہو گئی تھی وہاں پر. آپ کو ابھی بھی سویٹنگ ہو رہی ہے قسم سے, اتنی حالت خراب ہو گئی نا. میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے, 2 منٹ میں ہی میرا شوگر لیول اتنا ہائی کیسے ہو گیا. مطلب جب میں ڈائبٹک ہوئی ہی نہیں. آپ نے کیا دیکھا کیسے یہ میجر ایرر کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر تھوڑی سی ڈفرینس ہو سکتی ہے وہ ہم مان سکتے ہیں. تھوڑی سی اگر ہوگی, وہ اتنا سارا مطلب اتنا, یا تو یہ اکوپمنٹس میں جو بھی یا تو اس میں ایرر ہے. مطلب آپ کو لگ رہا ہے کہ اکوپمنٹس میں ایرر ہو سکتا ہے, یا جو اکوپمنٹ ہینڈل کرنے والا, یا تو اکوپمنٹس, یا تو یہ اپنا کام ٹھیک سے نہیں, ڈنگ سے نہیں کر رہے. ڈنگ سے نہیں کر رہے, یا وہاں سے سیمپل آیا بس تھوڑا سا, یا تو میں کیا بول سکتی ہوں اندر کیا ہو رہا ہے. یم چھ پانے تے رپورٹ بناوان تو ولسا اس پنن دو نیران, ایسے تھوڑا نہ چلے گا. اور آپ کو لگ رہا ہے یہ غلط بات ہے؟ بہت زیادہ غلط بات ہے یہ. مطلب یہ تو کسی کی جان پہ بنا سکتی ہے. اچھا ہاں, یہ تو کسی کی جان پہ بنا سکتی ہے. ہو سکتا ہے میں یہ رپورٹ لے کے ڈاکٹر کے پاس جاتی, اسی رپورٹ پہ مجھے میڈیسنس وغیرہ دیتا, جو چیز ہے ہی نہیں مجھ میں, پھر وہی وہ لینا. اب بولے کہ مجھ پہ کیا افیکٹ پڑتا اس چیز کا. بالکل یہ غلط بات ہے. اگر فار ایگزامپل ان کا کہنا صحیح ہے کہ اگر یہ رپورٹ ہے گژھِ ڈاکٹر صاحب نش, ڈاکٹر صاحب کرا یہ رپورٹس پہ عمل, سوچا یہ بلڈ شوگر واریاہ زیادہ, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید ہے کہ باقین پیشنٹن ست باقین گورنمنٹ ہاسپٹل مز تہ گژھت. ضرورت ام کتھ ہز کہ گورنمنٹ ہاسپٹلن مز اگر ات کن یم ٹیسٹ بلڈ یا باقی ٹیسٹ یم تہ ٹیسٹ گژھان, ایمانداری سان کر کام, دلچسپی سان کر کام, تیل گژھن یہ چیز کہین. ضرور ام کتھ ہز کہ ات شاہزہ جی وون بہ گیس واریاہ زیادہ پریشان, میں کرنو ری چیک نبر کن, تو 2 ٹیسٹ ڈفرینٹ, آپ دیکھیں ڈفرینس 15 منٹ کا ڈفرینس 2 ٹیسٹ میں کیا ہے. اب سوال یہ ہے کیا گورنمنٹ ہاسپٹلس کی مشینری پہ سوال اٹھایا جائے یا پرائیویٹ ہاسپٹل. ون پروو کت کن گژھِ, یت ہیکہ دنیا کھانا تہ سپریم کورٹ ہیکہ یت پروو کر کہ آخرکار دلیل کیا غلط چھا گورنمنٹ ہاسپٹل کن غلط چھ پرائیویٹ ہاسپٹل. اب آخرکار ایک پیشنٹ, اس کی امید ہوتی ہے ڈائگنوسٹک سینٹرز کے ساتھ, جو پیرامیڈکس ہیں ان کے ساتھ, جو ٹیسٹ کرانے والا ہے اس کے ساتھ, جو سیمپل لینے والا ہے اس کے ساتھ. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں دھیان دینا چاہیے. یہ انسانی زندگیاں ہوتی ہیں, یہ بڑی پریشیس ہوتی ہیں, ہم سب کو چاہیے کہ اس پہ دھیان دیا جائے. بہت بہت شکریہ آپ کا.